बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़श्ता दिनों मैंने 11 जजों को जो कर्ज़ा दिया गया 3.5 करोड़ रुपया फ़ी जज, इस पर मैंने एक आर्टिकल लिखा था जिसमें मैंने इस चीज़ को जायज़ करार दिया था कि जजों को अगर कर्ज़ा ना दिया जाए तो एक केस से ये इतना पैसा कमा सकते हैं। इस कॉलम पर नज़ीर अहमद फ़ारूक साहब की तरफ से मुझे फ़ोन किया गया, उन्होंने रद्द-ए-अमल दिया। उनका ये कहना था कि ये बिल्कुल गलत है, ये इनको जो कर्ज़ा दिया गया है ये कर्ज़ा नहीं है बल्कि इनको रिश्वत दी गई है, इनको इस्तेमाल किया जाएगा। ये मेजर नज़ीर साहब का अपना नुक्ता नज़र है जिसका हम एहतराम करते हैं। आइए मुलाहिज़ा कीजिए नज़ीर अहमद फ़ारूक साहब इस हवाले से क्या कहते हैं। लंबी चौड़ी बात में जाने से या कोई इसका मतलब लंबी चौड़ी तकरीरें करने से, एक जगह होती है बंदे की, मुकाम होता है, स्टेटस होता है, वकार होता है, शान होती है, उसके लिए बंदे का लालच हिर्स तमा होती है ना, वो रोजाना उनको ट्रक भर के चीज मौके मिलते हैं, लेकिन वो अपने वकार, शान, इज्जत और नेकनामी के लिए वो उसको ठकरा देती हैं जी। ठीक है, ये 11 जजों ने ये बगैर सूद के कर्ज लिया है, क्या ये रिश्वत नहीं है? जब सारे पाकिस्तान के लोगों को, क्या बाकी पाकिस्तान के सारे मतलब 20-22 करोड़ को आवाम को ये मिलता है? इसको छोड़ दें जी। ये वकीलों से जज बने हुए हैं, अगर ये जज ना होते तो वकील ही होते तो क्या इनको ये कर्ज मिलता, को देता? जी नहीं देता जी। अभी बाकी को तो लाखों वकील है पाकिस्तान में, उनको क्यों नहीं मिल रहा? अच्छा, इसमें ये है, इसमें आपकी एक सीधी सी बात है ये जनाब, सीधी सी बात है, ये इनके ज़मीर खरीदे जा रहे हैं। 36 करोड़ है, 11 जज है, 11 तो ये 33, 3.5 करोड़, 3.5 करोड़ रुपया के जो जज 3.5 करोड़ रुपया कर्ज लेता है बिला सूद, वो जज कहलाने के काबिल है? अच्छा, ये कर्ज ना लें, अच्छा ये कर्ज ना लें तो ये एक केस इनके पास ऐसा आ जाता है कि 10 करोड़ भी ये ले लेते हैं। इसको देखते हुए वो देखे ना, बात ये यहीं से इनका पता चल जाता है, जो 3.5 करोड़ पे बिक जाते हैं कि मतलब कौम का पैसा है, कौम का पैसा है, कौम का पैसा ये बिला सूद ले रहे हैं, यानी ये एक किस्म की रिश्वत ले रहे हैं, खयानत कर रहे हैं। वो सूद हलाल है या हराम है इसको वक्ती तौर पे छोड़ दे, बट सिस्टम, रूल ऑफ द लैंड इज कि जो भी कर्ज लेगा वो सूद देगा। वो हराम है या हलाल है? पाकिस्तान में कौन सी चीज हलाल जा रही है? सब हराम हो रहा है जी। तो इसलिए ये बात है, या तो सारी कौम के लिए करें, सारे बाकी सारे जजों के लिए करें, सारे मुलाजमों के लिए करें। इनको ये खरीदा गया है, इनका 3.5 करोड़ में। जस्ट इमेजिन, आपने ये, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि ये कहा है कि एक केस में इतना, तो यार अवाम साहब छोड़ दें। पाकिस्तान में सबसे ज्यादा अरसा तक चीफ जस्टिस रहने वाला, डंड डालने वाला, शोर करने वाला, दयानतदारी करने वाला, बदमाशी करने वाला इफ्तिखार चौधरी लाए मेरे सामने जी। इसके बेटे ने मलक रियाज से, मलक रियाज जिंदा है जी, क्या देखे ना। फिर इसने जब आप इसके बेटे का केस उठा, मलक रियाज ने ये कहा कि ये बताएं कि ये जो चीफ जस्टिस इफ्तिखार है रातों को छुप के मेरे से क्यों मुलाकातें करते रहा? रिकॉर्ड के ऊपर है जी, रिकॉर्ड के ऊपर है। ये एक तोहमत इसके ऊपर लगी है, तो ये सारे मुल्क ये कह देता कि मैं जनाब इसके ऊपर इसको साबित करना पड़ेगा, अगर नहीं साबित करेगा तो मैं मुजरिम हूँ, अगर मैं साबित कर दूं जो गलत कह रहा है तो ये मुजरिम है, दोनों मुजरिम में से एक को सजा दे। ये तो इनकी वक़्त है। तो बाकी जब इसके बेटे का केस आया तो उठा के कुरान मजीद रख लिया, कुरान मजीद मैंने सामने रख लिया अभी जी। वो जनाब, किधर कुरान मजीद तो किधर क्या केस, तो किधर की बातें, तो किधर इनकी औकात है, क्या बात करते हैं। इसी मुल्क के बशिंदे हैं, इसी के सारा कुछ हर एक को पता होता है, सारा कुछ पता होता है। ये जो वकील हैं, वकील जो बेचारे, इन्होंने तो जाके मतलब जो अभी जो कुछ नहीं बांध पाते, इनकी अदालतों में जाना होता है। अगर वो जो इनका, लेकिन प्राइवेटली कभी इनकी बातें सुनना शुरू कर दे तो आपको जो पता लगेगा, आपके पाँव से पसीना निकल जाएगा कि यार इस मुल्क के अदाब क्यों आया हुआ है। अदाब क्यों आया हुआ? अदाब इसलिए आया हुआ है कि इस कमाश के, इस कैटेगरी के लोगों को आपने, इंसानों को इंसाफ देने के लिए मुकर्रर कर दिया है। सुना है कि ये टॉप क्लास वकील होते हैं जिनको जज बनाया जाता है, करैक्टर के लिहाज से भी और माली लिहाज से भी पढ़े लिखे बहुत होते हैं। कौन सा टाइप का? मेरी बात सुने, टॉप क्लास वकील किधर के होते हैं? मैं एक वकील को जानता हूँ,
وہ صرف میں جانتے ہیں، مجھے تو نہیں پتا ان کا، اللہ ان کو جنت دے، فوت ہو گئے ہیں، ان کا نام تھا ملک رب الرحمان نون. وہ میں گاف کورس میں واقع کرتا تھا، وہ بھی ان کو اس کا گھر بھی ادھر کہیں قریب ہی تھا، تو آیا کرتے تھے. وہ میرے واقف ہو گئے. جی جب میرے واقف ہو گئے تو میں نے ان کو ایک سوال کیا ایک دن. میں نے کہا ملک صاحب آپ کا نام بڑا ہے تو آپ کو انہوں نے جج کیوں نہیں بنایا؟ جی تو بندہ بھانس کے مجھے کہتا ہے کہ یار کیا بات کرتے ہیں میرے صاحب، آپ کدھر کی باتیں کرتے ہیں؟ اتنی یہ اس کو ساری مراد ملتی ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے، جو کچھ ان کا تنخواہ ہے سارا کچھ. کہتا میں ایک کیس میں لے لیتا ہوں. اچھا میں تو میں کہا، اور دوسرے میں جا کے جج بن کے تو میں مطلب لوگوں کے مطلب جوتے اٹھاؤں کہ میں کہتا میں تو تھوکتا بھی نہیں ہوں. ٹھیک ہے. ایک دن کی بات ہے، آپ سنیں غور سے سننے والی بات. ایک دن وہ ایسے ہی میں گیا تو وہ بھی آ گئے، تو میرے ساتھ انہوں نے واک کرنا شروع کر دیا. تو مجھے بتانے لگے میرے ساتھ میں نا 1 مہینے کے لیے باہر نا چھٹی جا رہا ہوں باہر کے ملک سروس بینک کے لیے. ہاں جی. میں کہا اچھا ملک صاحب اور ٹھیک ہے، مطلب یہ وہ کر رہا ہے. وہ جب جا رہے تھے نا تو ان کا وہ کرمنل کیسز کو ڈیل کرتا تھا. ملک صاحب وہ جو تھے نا رب نواز صاحب، رب نواز نون صاحب، وہ کرمنل کیسز کو ڈیل کرتے تھے. وہ چلتے چلتے ان کو کال آئی، کال آ پہ انہوں نے کھڑے ہو کے بات کرنی شروع کر دی. میں بھی کھڑا ہو گیا. عوان صاحب انہوں نے کھڑے کئی سال ہو گئے کھڑے وہ 15-20 لاکھ میں کیس جو ہے نا وہ ڈیل کر دیا. اچھا جی. ڈن کر دی. ہاں جی. سب کچھ چیز کر دی. تو میں بڑا حیران پریشان. تو ملک صاحب مجھے دیکھ کے کہتے چلو میرے صاحب میرے باہر جانے کا نا آدھا خرچ ہو گیا. خرچ جو ہے اس کیس میں نکل آیا. یہ میں نے جانا تو 2-3 دن کے بعد تھا، یہ کیس کی ڈیٹ 4-5 دن بعد ہے. میں ہفتہ ڈیلے کر لوں گا. لیکن میں حیران ہوں کہ وہ ایک جاتے وہ جو بندہ تھا نا جی جو کیس والا تھا، وہ ملک صاحب کہتے ہیں، وہ رب نواز نون صاحب کہتے ہیں یار میرے صاحب یہ نا منتیں کر رہا ہے، ترلے کر رہا ہے. میں نے تو جانا، میرا تو پروگرام مار گیا، میری سیٹ پہ ہو گیا. کہتا نو کینسل کروا کے ابھی میں آگے پیچھے کرواؤں گا اور ان کا میں کر کے تو 15-20 لاکھ میں. تو ملک صاحب اس طرح کا آپ مجھے یہ بتائیں، کیا وہ ایسا اس پائے کا وکیل جو ہے وہ یہ سارا کو چھوڑ چھڑا کے کرا کے مطلب جج بن جائے گا؟ اور جج بننے کے بعد اگر اتنا ہی ہونا ہے سارا کچھ ہے، یہ اس کی حالت ہے کہ 3.5 کروڑ روپیہ 12 سال میں قسطوں میں ادا کرنے کے لیے بلا سود وہ لیتا ہے. اور یہ غیر اخلاقی، غیر قانونی ہے، اور ایک قسم کا ایک اب ضمیر کیوں ان کو دیا گیا ہے؟ آپ عوان صاحب یہ تو سیدھی سی بات ہے، ان کو 11 کو کیوں دیا گیا ہے؟ باقی جو نیچے والے سول جج سے لے کے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تک ان کو سب کو بھی دیں. پھر ان کے بعد جو جتنے سول سرونٹس ہیں ان کو بھی دیں. پھر جتنے اور سرکاری ملازمت بیسک آرمی کو دوسرے سب کو دیں بلک. یہ تو کوئی بات نہیں، یہ تو کلیئر کٹ ہے کہ کس کی ضمیر فروشی ہے، ایمان فروشی ہے، کردار فروشی ہے. اور ان سے ان کا پتہ لگتا ہے کہ کس گرت کے ہیں. ہو سکتا ہے کہ باقیوں کو ضرورت نہ ہو، انہوں نے اپلائی نہ کیا ہو، ان کے اپنے گھر ہوں. عوان صاحب آپ ایسا کریں، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، میں آپ کو چیلنج ماس وائے چند دیکھ کی